बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का दिन एक नई उम्मीद, एक नई शमा, एक नई रोशनी, एक नई सुबह की उम्मीद के साथ तलू हुआ है। आज के दिन जिसका पिछले 6 सालों से सबको इंतज़ार था, वो आज का दिन बिल आखिर शुरू हो गया। और आज एक स्याह-तरीन 6 साल ताकत के नशे में चूर एक आमिर का दौर ख़त्म हुआ। एक स्याह-तरीन रात जो 6 साल लंबी रात थी, वो आज ख़त्म हो गई। इस 6 साल दौर में जो आखिरी 6-7 महीने हैं, उसने जो तबाही इस मुल्क की में कर दी है, उस तबाही का कोई मुतबादिल नहीं है। वो तबाही इस नहज पे ले आई है इस मुल्क को, जिसका आइंदा आने वाले 10 साल भी खमियाजा भुगतेंगे। पाकिस्तान की मईशत इस वक्त उस हाल पे पहुंच गई है जो रिकवर करने के लिए कम अज़ कम 5 से 6 साल चाहिए उसको अपने पाँव पे खड़ा करने के लिए। इस स्याह-तरीन दिन को जो आज बाजवा के साथ इंशाल्लाह ताला ख़त्म हो जाएगा। बाजवा के जाने के बाद मुझे पूरी उम्मीद है कि आज नए आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर इंशाल्लाह ताला इस उम्मीद के साथ वो आर्मी चीफ बने हैं कि जो भी जनरल बाजवा के गलत इक़दामात थे उसको रिवर्स करेंगे। जो तैनातियाँ उसने अपने मकसद के लिए इस्तेमाल की, लोगों को इस्तेमाल किया, लोगों पे टार्चर करवाया, लोगों को अगवा किया, अरशद शरीफ शहीद हुए और सहाफ़ियों पे जुल्म और सितम की एक नई तारीख रकम हुई। और जो सबसे बड़ी मुल्क की सियासी जमात थी PTI, उस पे जो जुल्म हुआ, इमरान खान पर कातिलाना हमला हुआ, ये आज से पहले किसी भी दौर में ये तारीख रकम नहीं हुई जो इस 6 साल दौर बाजवा का स्याह-तरीन दौर इसमें रकम हुई। आज हर पाकिस्तानी खुश है, हर पाकिस्तानी शुक्र के नवाफिल अदा कर रहा है, हर पाकिस्तानी इस उम्मीद से कि नए आने वाले चीफ जनरल आसिम मुनीर वो इस मुल्क के लिए बेहतर साबित होंगे। और इंशाल्लाह ताला मुझे बड़ी उम्मीद है कि ये इस मुल्क के लिए बेहतर फैसले करेंगे। अपने लिए फैसले नहीं करेंगे, इस मुल्क के लिए, इस मुल्क के अवाम के लिए बेहतर फैसले करेंगे। क्योंकि मेरा नहीं ख्याल जनरल आसिम मुनीर कोई भी ऐसा फ़ैसला, कोई भी ऐसा काम जो जनरल बाजवा पीछे छोड़ के गए हैं, उनके लेगेसी को आगे लेके चलेंगे। अगर लेके चले तो समझ लें कि फिर वहीं से जहाँ से नफ़रत की पीक इस वक्त अवाम में जनरल बाजवा के ख़िलाफ़ है, वहीं से वो शुरू हो जाएगी आसिम मुनीर के ख़िलाफ़। लिहाजा मुझे पूरी उम्मीद है हमारे नए आर्मी चीफ इंशाल्लाह ताला इस मुल्क को आगे लेके चलेंगे और सियासत में अपना किसी किस्म का भी किरदार जो ना वो अदा नहीं करेंगे। क्योंकि अगर आसिम मुनीर भी वही काम करते हैं जो ना बाजवा कर रहे हैं, क्योंकि नए आर्मी चीफ आसिम मुनीर जो काम अब आइंदा आने वाले दिनों में करेंगे, जो कदम उठाएंगे, उनके कामों से, उनके जो नए इक़दामात हैं उनसे, जो नई अपॉइंटमेंट है उससे सब अवाम को अंदाज़ा हो जाएगा आगे क्या करने वाले। अगर उन्होंने वही पॉलिसियाँ अपनाई जो जनाब बाजवा की थी, तो ये मुल्क के लिए डिसास्टर होएगा, ये मुल्क के लिए एक ख़तरनाक तरीन खेल होगा। और जिस पीक पे इस वक्त नफ़रत फैल चुकी है अवाम के दिलों में अदारे के ख़िलाफ़, वो और ज़्यादा पीक पकड़ जाएगी और फिर उसका रिवर्स कोई नहीं कर सकेगा। फिर हर पाकिस्तानी यही समझेगा कमर जवेद बाजवा की पॉलिसीज़ नहीं थी, ये बल्कि एक अदारे की पॉलिसी थी। और अगर अदारे की पॉलिसी के तौर पे अवाम को समझ आ गई कि ये अदारे की पॉलिसी है सियासत में इंटरफेरेंस करना, तो फिर इस मुल्क का अल्लाह ही हाफ़िज़ है। फिर इस मुल्क को बचाने के लिए कोई ताकत नहीं आएगी, अल्लाह की रहमतें भी फिर उठ जाएंगी। अभी तो अल्लाह की रहमतें हैं इस मुल्क पे, जिसकी वजह से मुल्क बचा हुआ है। तो लिहाजा मेरी तमाम पाकिस्तानियों से अपील है कि क्रिटिसाइज़ दूर करें, लेकिन एक इंडिविजुअल शख्स को जो अभी चला गया है वो कहीं स्याह-तरीन दौर में पताल की गहराइयों में गुम हो जाएगा। इसके बाद इसका कोई अता पता नहीं होगा कि कभी कमर जवेद बाजवा भी होता था। लोग इसको याद करेंगे स्याह-तरीन दौर के तौर पर, इसको लोग याद करेंगे एक ऐसा इंसान, एक ऐसा जनरल, एक ऐसा आर्मी चीफ जिसने इस मुल्क को तबाह कर दिया, इस मुल्क की आवाम को अदारे से नफ़रत में रूज पे ले गया। वो इंसान हमेशा इस पाकिस्तान की तारीख में लिखा जाएगा और आइंदा आने वाली नस्लें कमर जवेद बाजवा को याद इस नाम से करेंगी कि ये एक स्याह-तरीन दौर था। लिहाजा
آج کا دن نئی امیدوں کے ساتھ، نئی تمناؤں کے ساتھ کہ نئے آرمی چیف اس ملک کو ترقی کی راہ پہ گامزن کریں گے۔ حالانکہ ایک آرمی چیف کا کوئی کام نہیں ہے سیاست میں۔ آرمی چیف ہر ملک میں ایک غیر سیاسی شخصیت ہوتی ہے، اس کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہوتا۔ سیاستدانوں کا کام ہے سیاست کرنا، وہ اچھے ہیں برے ہیں کچھ بھی ہے، اس کا فیصلہ عوام نے کرنا ہے۔ ان کو لے کے آنا عوام نے لے کے آنا، ان کو اتارنا عوام نے لے کے آنا۔ فوج کا ادارے کا کوئی کام نہیں ہے کہ وہ اس میں انٹرفیرنس کریں اور اپنی مرضی کے نمائندے منتخب کریں اور اپنی مرضی کی حکومت بنائیں۔ لہٰذا میری اپیل ہے، بلکہ ہر پاکستانی کی اپیل ہے نئے آرمی چیف جنرل عاصم منیر سے کہ پلیز خدارا اب وہ پرانی والی پالیسیوں کو جاری نہ رکھیں، ان کو ریورس کریں اور ہر طرح کے جو ظلم ہو چکے ہیں ان کا مداوع بنے اور جس نے وہ ظلم کیے ہیں اس کی تحقیقات کریں، جو انوالو تھا افسر اس پہ اس کا کورٹ مارشل کریں۔ اگر یہ سارے اقدامات آپ اٹھائیں گے تو پھر عوام کا اسی طرح لگاؤ آپ کے ساتھ ہو جائے گا جب پہلے کبھی ہوتا تھا، کیونکہ عوام پاکستانی قوم اپنی فوج سے بہت محبت کرتی ہے، بہت پیار کرتی ہے۔ میں جتنا اپنی فوج سے پیار کرتا تھا مجھے پتا ہے، میں نون لیگ کے اکثر لوگوں سے وہ فوج کے بارے میں غلط کہتے تھے، غلط باتیں کرتے تھے، گالیاں دیتے تھے اور میں لڑتا تھا ان کے ساتھ، یہاں تک لڑتا تھا کہ اس میں کہتا تھا میری جان بھی چلی جائے تو مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے، میں اپنی فوج کے بارے میں ایک حرف بھی کسی کو کہنے نہیں دوں گا۔ لیکن آج میرا دل قمر جاوید باجوہ کے اس دور میں جو انہوں نے ظلم و ستم کیا ہے، آج میرا دل بھی زخمی ہے، مجھے بھی تکلیف ہے کہ آج میں یہ ولاگ میں آپ لوگوں کو یہ سب کچھ حقائق بتا رہا ہوں۔ لیکن پلیز میری ریکویسٹ ہے اپنے آرمی چیف سے، نئے آرمی چیف سے، وہ حافظ قرآن بھی ہے اور اللہ کا کلام ان کے سینے میں دفن ہے، اور مجھے پوری امید ہے کہ انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ ان کے دل میں رحم ڈالے گا اور وہ پالیسیاں اپنائیں گے جو پاکستان کے لیے بہتر ہو، پاکستانی عوام کے لیے بہتر ہو، اور پاکستان کی جو ہے یہ ہیجانی کیفیت ہے، اس وقت جو حالات ہیں، معاشی حالات ہیں اور جو بھی کرائسس اس وقت پاکستان میں آئے ہوئے ہیں، اس کو جلد اپنی اچھی پالیسیوں سے، اچھے کاموں سے انشاءاللہ تعالی پاکستان کو دوبارہ سے ترقی کی ٹریک پہ دوبارہ سے انشاءاللہ لے آئیں گے، اور یہ اس امید کے ساتھ کہ جنرل عاصم نئے آرمی چیف اپنی پالیسیوں سے اس ملک کو دوبارہ سے ترقی کی راہ پہ ڈالیں گے اور سیاسی قیادت کے ساتھ مل کر اس ملک کو دوبارہ سے اپنے پاؤں پہ کھڑا کریں گے اور کبھی وہ غلطی نہیں دہرائیں گے جو قمر جاوید باجوہ نے اپنے 6 سالہ دور میں غلطیاں کی ہیں۔ خدا حافظ، اپنا خیال رکھیں اور اس چینل کو سبسکرائب کریں اور شیئر کریں، زیادہ سے زیادہ پروموٹ کریں۔